बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो बड़ी दिलचस्प है जो बनी इसराइल की गाय के बारे में है। वो गाय जो बेहद कीमती थी, जिसको बनी इसराइल ने उसके वजन के बराबर सोना देकर खरीदा था। और अल्लाह ताला ने गाय को ज़िबा करने का हुक्म किस लिए दिया था, जानते हैं इस वीडियो में। अल्लाह सुब्हानो व ताला ने गाय को ज़िबा करने का हुक्म दरअसल बनी इसराइल की दुखती रग पर हाथ रखने के मुताबिक था। गाय परस्तश के जरासीम और गाय बैल से मोहब्बत और उसे देवता समझने का अकीदा अभी तक बनी इसराइल में मौजूद था। लिहाजा उनको एक तकलीफ तो ये हुई कि जिस चीज को काबिल परस्तश समझते थे, अल्लाह सुब्हानो व ताला ने उसी को ज़िबा करने का हुक्म दिया। दूसरे उन्हें यकीन नहीं था कि इस तरह गाय ज़िबा करने से कातिल का सुराग मिल सकता है। लिहाजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से यूं कह दिया कि हमसे दिल लगी करते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं तुम्हें अल्लाह सुब्हानो व ताला का हुक्म बता रहा हूँ, दिल लगी नहीं कर रहा, क्योंकि ऐसी दिल लगी करना जाहलों का काम है। अगर बनी इसराइल एक फर्मा बरदार कौम होते और कोई सी भी गाय ज़िबा कर देते तो हुक्म की तामील हो जाती, मगर कट हिजती और टाल मटोल नाफरमानी उनकी रग रग में भरी हुई थी। गर्ज कि ये कौम जितने सवाल करती गई, पाबंदियां बढ़ती गई। बनी इसराइल में एक शख्स बहुत मालदार था। उसकी सिर्फ एक बेटी थी और एक भतीजा था। भतीजे ने जब देखा कि बूढ़ा तो मरता ही नहीं, तो उसने विरासत के लालच में सोचा कि चचा को मारकर उसकी लड़की से निकाह कर लेगा और कत्ल की तोहमत दूसरे लोगों पर लगाकर वैत भी वसूल कर लेगा। इस शैतानी ख्याल को पूरा करने के लिए एक दिन मौका पाकर उसने अपने चचा को कत्ल कर डाला। बनी इसराइल के अच्छे लोग उन दो कौमों के झगड़े से तंग आकर अलग एक और शहर में रहने लगे थे और शाम को अपने किले का फाटक बंद कर देते थे। उस भतीजे ने अपने चचा की लाश को ले जाकर उस किले के फाटक के सामने डाल दिया और वापस आकर अपने चचा को ढूंढने लगा। फिर शोर मचा दिया कि मेरे चचा को किसी ने कत्ल कर डाला और आखिरकार उन किला वालों पर तोहमत लगाकर उनसे वैत तलब करने लगा। उन्होंने इस कत्ल से बिल्कुल इनकार किया, लेकिन ये शख्स अड़ गया, यहाँ तक कि अपने साथियों को लेकर उनसे लड़ाई करने पर तुल गया। वो लोग आजिज आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और पूरा वाक़या बयान किया कि या नबी अल्लाह, ये शख्स खामखा हम पर एक कत्ल की तोहमत लगा रहा है, हालांकि हमने उस बूढ़े को कत्ल नहीं किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानो व तआला से दुआ की और वही नाजिल हुई कि उनसे कहो एक गाय ज़िबा करें। उन्होंने कहा कि ए अल्लाह के नबी, कहाँ कातिल की तहकीक और कहाँ आप गाय को ज़िबा करने का हुक्म दे रहे हैं? क्या आप हमसे मजाक करते हैं? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह के अहकामात में मजाक जाहलों का काम है। अल्लाह सुब्हानो व तआला का हुक्म यही है। अब अगर ये लोग जाकर किसी गाय को ज़िबा कर देते तो काफ़ी था, लेकिन उन्होंने सवालात का दरवाज़ा खोल दिया और पूछा कि वो गाय कैसी होनी चाहिए। इस पर हुक्म हुआ कि वो ना तो बूढ़ी हो, ना ही कम उम्र हो, जवान हो। फिर उन्होंने हजरत मूसा से कहा, ऐसी गाय तो बहुत है, ये बयान फरमाएं कि उसका रंग कैसा हो। वही उतरी कि उसका रंग साफ जर्दी माइल देखने वालों की आंखों में उतरती जाती हो। फिर कहने लगे, हजरत ऐसी गाय भी बहुत ज्यादा है, कोई और मुमताज सिफ्त बयान फरमाए। फिर वही नाज़िल हुई कि वो कभी हाल में ना जोती गई हो, हर ऐब से पाक हो, एक रंग की हो, कोई दाग दब्बा ना हो। जूं जूं वह सवालात बढ़ाते गए, हुक्म में सख्ती होती गई। अब ऐसी गाय ढूंढने को निकले तो वह सिर्फ एक लड़के के पास मिली। ये लड़का अपने माँ बाप का नहायत फरमाबरदार था। एक मर्तबा जब उसका बाप सोया हुआ था तो नकदी वाली पेटी की कुंजी उसके सरहाने थी। एक सदागर एक कीमती हीरा बेचता हुआ आया और कहने लगा कि मैं इसे बेचना चाहता हूँ। लड़के ने कहा कि मैं खरीदूंगा। कीमत 70,000 तय हुई। लड़के ने कहा, जरा ठहरो, जब मेरे वालिद जागेंगे तो मैं उनसे कुंजी लेकर आपको कीमत अदा कर दूंगा। उस आदमी ने कहा कि नहीं, अभी दे दो तो 10,000 कम कर देता हूँ। उसने कहा, नहीं, मैं अपने वालिद को नहीं जगाऊंगा, तुम अगर ठहर जाओ तो मैं बजाय 70 के 80,000 दूंगा। इधर से कमी और उधर से ज्यादती होना शुरू हुई, यहाँ तक कि ताजर 30,000 कीमत लगा देता है कि अगर अब तुम जगा दो और मुझे रुपया दे दो तो मैं 30,000 में देता हूँ। लड़के ने कहा कि नहीं, मेरे वालिद जाग जाएं तो मैं तुम्हें 1 लाख दूंगा। और फिर वो नाराज होकर अपना हीरा वापस लेकर चला गया। बाप के इस बुजुर्गी के एहसास और आराम पहचाने की कोशिश करने में अल्लाह सुब्हानो व तआला उस लड़के से खुश हो जाता है और उसे ये गाय अता फरमाता है। जबकि तफसीर खजान में लिखा है,
اس لڑکے کا باپ بنی اسرائیل کا ایک بہت ہی نیک اور صالح بزرگ تھا، اور اس کا ایک ہی بیٹا تھا جو نابالغ تھا، اور اس کے پاس وقت ایک گائے کی بچیا تھی۔ اس بزرگ نے اپنی وفات کے قریب اس بچیا کو جنگل میں لے جا کر ایک جھاڑی کے پاس یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ یا اللہ، میں اس بچیا کو اس وقت تک تیری امانت میں دیتا ہوں جب تک کہ میرا بچہ بالغ ہو جائے۔ اس کے بعد اس بزرگ کی وفات ہو گئی، اور وہ بچیا چند دنوں میں بڑی ہو کر درمیانی عمر کی ہو گئی، اور بچہ جوان ہو کر اپنی ماں کا بہت ہی فرما بردار اور نیک ہوا۔ اس لڑکے نے اپنی رات کو 3 حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا، ایک حصے میں سوتا، ایک حصے میں عبادت کرتا، اور ایک حصے میں اپنی ماں کی خدمت کرتا، اور روزانہ صبح کو جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لاتا اور ان کو فروخت کر کے 1/3 رقم صدقہ کر دیتا، 1/3 اپنی ذات پر خرچ کرتا، اور 1/3 رقم اپنی والدہ کو دے دیتا۔ ایک دن اس کی والدہ نے کہا کہ اے نور نظر، تیرے باپ نے تیرے لیے فلاں جنگل میں خدا کے نام ایک بچڑی چھوڑ دی تھی، وہ اب جوان ہو گئی ہوگی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرو کہ وہ تجھے عطا فرمائے اور تو اسے جنگل سے لے آ۔ لڑکا جنگل میں گیا اور اس نے گائے کو جنگل میں دیکھا اور والدہ کی بتائی ہوئی علامات اس میں پائیں، اور اس کو اللہ تعالیٰ کی قسم دے کر بلایا تو وہ حاضر ہو گئی، اور وہ جوان اس گائے کو والدہ کی خدمت میں لایا۔ والدہ نے بازار میں جا کر 3 دینار پر فروخت کرنے کا حکم دیا، اور یہ شرط رکھی کہ سودا ہونے پر پھر اس کی اجازت حاصل کرے۔ اس زمانہ میں گائے کی قیمت 3 دینار ہی تھی۔ نوجوان جب اس گائے کو بازار میں لایا تو ایک فرشتہ خریدار کی صورت میں آیا، اور اس نے گائے کی قیمت 6 دینار لگا دی، مگر یہ شرط رکھی کہ نوجوان اپنی والدہ سے اجازت نہیں لے گا۔ نوجوان نے یہ منظور نہ کیا اور والدہ سے تمام قصہ کہا۔ اس کی والدہ نے 6 دینار قیمت منظور کرنے کی اجازت دی، مگر بیچنے پر پھر دوبارہ اپنی مرضی دریافت کرنے کی شرط لگا دی۔ نوجوان پھر بازار گیا، اس مرتبہ فرشتے نے 12 دینار قیمت لگائی اور کہا کہ والدہ کی اجازت نہ لو۔ نوجوان نہ مانا اور والدہ کو اطلاع دی۔ وہ صاحب فراست عورت سمجھ گئی کہ یہ خریدار نہیں کوئی فرشتہ ہے جو آزمائش کے لیے آتا ہے۔ بیٹے سے کہا کہ اب کی مرتبہ اس خریدار سے یہ کہنا کہ آپ ہمیں اس گائے کا فروخت کرنے کا حکم دیتے ہیں یا نہیں۔ لڑکے نے یہی کہا تو فرشتے نے جواب دیا کہ ابھی اس کو روکے رکھو، جب بنی اسرائیل خریدنے آئے تو اس کی قیمت یہ مقرر کرنا کہ اس کی کھال میں سونا بھر دیا جائے۔ نوجوان گائے کو گھر لایا، اور جب بنی اسرائیل اس قسم کی گائے ڈھونڈنے نکلے تو سوائے اس لڑکے کے کسی کے پاس نہ ملی۔ وہ اس سے کہتے کہ 1 گائے کے بدلے 2 گائے لے لو۔ لڑکے نے انکار کر دیا، پھر کہا 3 لے لو، 4 لے لو، لیکن لڑکا راضی نہ ہوا۔ 10 تک کہا مگر وہ پھر بھی نہ مانا۔ یہ آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایت کرتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں جو یہ مانگے دے دو اور اسے راضی کر کے گائے خریدو۔ آخر گائے کے وزن کے برابر سونا دیا گیا، تب اس نے اپنی گائے بیچی۔ یہ برکت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ماں باپ کی خدمت کی وجہ سے اسے عطا فرمائی۔ جب یہ گائے خرید لی گئی اور اسے ذبح کیا گیا اور اس کے جسم کا ایک ٹکڑا لے کر مقتول کے جسم سے لگایا تو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے وہ مردہ جی اٹھا، اور اس سے پوچھا گیا کہ تمہیں کس نے قتل کیا؟ اس نے کہا کہ میرے بھتیجے نے مجھے اس لیے قتل کیا کہ وہ میرے مال پر قابض ہونا چاہتا تھا اور میری لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا تھا۔ بس اتنا کہہ کر وہ پھر مر گیا، اور قاتل کا پتہ چل گیا، اور بنی اسرائیل میں جو جنگ ہونے والی تھی وہ رک گئی، اور یہ فتنہ دب گیا۔ اس بھتیجے کو لوگوں نے پکڑ لیا، اس کی مکاری کھل گئی اور اس کو اس کے بدلے قتل کر ڈالا گیا۔ یہ قصہ مختلف الفاظ سے مروی ہے۔ قرآن حکیم میں سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا بے شک اللہ تم کو حکم دیتا ہے کہ 1 گائے ذبح کرو، تو انہوں نے کہا کیا آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں؟ موسیٰ نے فرمایا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہم سب کو برے وقت سے بچائے اور ایمان پہ موت دے، آمین ثم آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔